ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਬਾਬੇ ਕਾਲੇ ਨੂੰ ਮਾਲਿਕ ਸਿਹਤ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ, ਮਾਲਿਕ ਉਹਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਲਿਕ ਦਿਨ ਦੁੱਗਣੀ ਰਾਤ ਚੁਗਣੀ ਤਰੱਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ। ਮਾਲਿਕ ਤੁਸਾਂ ਤਮਾਮ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਟੋਰਾਇਆ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ, ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਦੁਆਵਾਂ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਬਾਣੀਆਂ ਦੀ ਤੋਫੀਕਾ ਅਤੇ ਰਿਜ਼ਕ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਭਾਈ ਦੀ ਆਮਦ ਵਾਸਤੇ ਬਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ। التماس دعا حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن علیہ السلام صلوات کا علیہ ولا ابائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم وحافظ وقائد وناصر ودلیل وعینا حتا تسکنہ وردک تمن وتمتع فیہا طویلا یا رب صلی اللہ محمد وآل محمد اجل ولی کل فرج آل محمد کریم اللہ صفے عذا بچھائی قبول فرما انجنے کافی سارے احباب تشریف فرماؤ تواڈی خاطر میں دو چار دعاواں منگنا چاہندا تو ہر بندہ باوازے بلند آمین آکھے کریم اللہ مجلس عذا اپنی بارگاہ وچ قبول و منظور فرما کریم اللہ جتنے صاحبان حاضر بیٹھے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما کریم اللہ ساڈے والدین دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما کریم اللہ جتنے بیمار ہیں بالخصوص مومن مخصوص بیمار ہیں بے حق جناب سیدہ شفا عطا فرما کریم اللہ جتنے مومن بے اولاد ہیں اولاد نرینہ عطا فرما کریم اللہ جتنے مومن بے جرم قید رہائی عطا فرما کریم اللہ بے حق جناب سیدہ جتنے مومن عزادار اس بار دربار چھوڑا ہیں انہاں نوں کسے دا محتاج نہ بڑھا کریم اللہ بار میں آقا حجت القائم دا ظہور جلد فرما ہر بندے آمین دی زحمت نہیں کیتی ہر ممبر تے اس بات نو واجب سمجھ کے کردا بار میں آقا پردے گئے بتچ رت رو کے فرمیندن اے مومن اپنی عزت واسطے بخت واسطے اولاد واسطے بے شک دعا منگی کر مگر زیادہ تو زیادہ دعا میرے ظہور واسطے منگی کر کیونکہ میں رت رو رو تھک پیا کریم اللہ بقیت اللہ دے ظہور تاجیل فرما اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد سارے صاحبان مل کے بابا سے بلند صلوات تلاوت فرما اللہ واہ واہ مجلس آزادی قبولیت کی خاطر سارے صاحبان مل کے واجب سمجھ کے بلند آواز نال صلوات تلاوت فرما اللہم اپنے اپنے گناہ دی معافی واسطے واجب سمجھ کے بلند آواز نال صلوات سارے صاحبان بواز بلند پڑھو اللہم بارہویں آقا دی آمد و سلامتی دی خاطر خندہ پیشانی نال مل کے بابا سے بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان Mm-hmm.
ऐबान इस पाक दरबार हो रहे हैं इन्हों किसी का मोहताज ना बड़ा करीम अल्लाह सादात दे वेड़ियां ते रहमत दा नज़ूल फरमा आज़ादारां ते रहम फरमा बारवे आका दे ज़ुहूर ताजीद फरमा इजाज़त है इस ऐबान दी एक सत्र में फजीलत दी आखना चाहता उनके बाद एक सत्र मुसाहिब दी आख के मिंबर भाई के हवाले करना चाहता तवज्जो है जी सारे साहिबान दी अठवें ताजदारे विलायत इमाम रिजा अलैहि सलाम दा इमाम रिजा अलैहि सलाम दा दरबार लगोए दरबार दे दरवाजे तो एक सवाली ने सदा बुलंद की थी। सवाली आखिया कोई है जेड़ा भूखे नू रोटी खवावे उस दरवाजे तो सदा बुलंद की थी जिमें मिंबर ते कायनात दे मालिक तशरीफ फरमाए इमाम रिजा अलैहि सलाम उसनु इशारा कीता दरबार दे कोने आले पासे दरबार दे कोने आले पासे इशारा कीता सवाली दरवाजे तो टुर पिया जद दरबार दे कोने च पहुंचया ना तो इस डिटा दरबार दे कोने च एक पुरानी जी नलैन पई है तो जो साहिबान मैं बड़े हौसले नाल दो सत्र थोड़ी झोली नज़र करना चाहता एक दरबार के कोने एक पुरानी जी नालायन पई जेहन च ख्याल करके पे अल्लाह जाने मैं मौला नू समझा नहीं सकिया ज दरबार के शोर की वजह तू मेरी आवाज़ मौला तक नहीं पहुंची मैं सवाल किया भुख दा मौला जुती अता पे कर दिन मेरा ख्याल है मेरी आवाज़ मौला तक नहीं पहुंची इस ज़ेहन च ख्याल किया इमाम रिजा अलैहि सलाम जिवें मिंबर ते तशरीफ फरमाए ना मुसल्लत दे पास वेख के पे दिन मालूम होंदे साडी मारफत नहीं रखदा जिंदगी दराज़ होवे इंशाअल्लाह किसी दे मोहताज ना हो मालूम होंदे साडी मारफत नहीं रखदा उस आके मौला मैं सवाल किया भुख दा तुसा अता करेंदे पे हो नालैन तुसा अता करदे पे हो जुत्ती इमाम रिजा अलैहि सलाम फरमाया मैं सुजान मैं ज़हरा दा पुत्र तैं सवाल कीता है अपनी भुख दा तैं सवाल कीता अपनी भुख दा मैं रिजा दी मर्जी है मैं तेरियां सत्तां नस्लां दी भुख मिटा देवां जिंदगी नाराज होवे जिहड़ा रिज़्क मंगण आया ओह बंदा सर छावे मैं रिजा मैं रिजा दी मर्जी है मैं तेरियां सत्तां नस्लां दी भुख मिटा देवा अकीदे अल्लाह इमाम रिजा अलैहि सलाम दी जुत्ती इन चा के हत्थां ते रखी इस सत्र ते अकीदे अल्लाह बंदा बोले दूसरा नाम भी बोले तो कोई फर्क नहीं इन मौला दी जुत्ती चा के नालैन चा के हत्थां ते रखी इस ते ज़ेहन च ख्याल करके पे दे मौला दी नालैन चा के तू हत्थां ते रख ले मगर तेरे हत्थां तू तेरा सीना बुलंद है मालिक जिंदगी दराज कर तेरे हत्थां तू तेरा सीना बुलंद है तेरे सीने तू तेरा सर बुलंद है ज़ेहन च ख्याल करके पा दे तेन शर्म ना सी जो मौला दी जुत्ती जिगी होवे तेरा सर ऊंचा होवे जिंदगी दराज होवे इंशाअल्लाह किसे दे मौत आज ना बढ़ाओ
ذہن وچ خیال کر کے پیا تے انج کر سر توں بلند مقام اس وقت تیر کول کوئی نہیں, انج کر اے جتی چال ہے تے سر تے رکھ. امام رضا علیہ السلام دے پیران دی لتی ہوئی نلین اے سر تے رکھی, مولا دا سلام کر کے دربار چوں نکل گیا. جیڑا بندہ امام رضا علیہ السلام تو رزق منگنا چاہندا ہے آج دی مجلس میں اس دی خاطر پڑھنا چاہندا, اور ہو ہی نہیں سکدا جو اس مجلس سے آزائے چ امام رضا علیہ السلام تو بندہ رزق منگے تے خالی اٹھے وے, ہو ہی نہیں سکدا. ان جتی سر تے رکھ کے مولا دا سلام کر کے دربار چوں نکل گیا. ذہن وچ مسلسل خیال آ رہے ہیں جو میں اپنی بھوک دا سوال کیتا, مولا جتی عطا کیتی اور نال فرمایا جو میں رضا دی مرضی ہے میں تیری ستا نسلاں دی بھوک مٹا دیما. مسلسل ذہن وچ خیال اے سفر کردہ کردہ ایک جنگل تے جنگل وچ گزریا, جدو جنگل دے رستے تے آیا نا تے اس جنگل وچ ڈٹا, جنگل دے دوسرے کنارے تو دھوڑ پھٹی گرد ہٹی ایک قافلہ نظر آیا, ایک قافلہ نظر آیا. قافلے دی سچویشن قافلے دی حالت کیا ہے, اگوں ایک شاہی گھوڑا ہے جس تے ایک قافلے دا سردار سوار ہے, پچھو نوکر ہیں, نوکران دے پچھو 101 اٹھ دی قطار ہے. توجہ صاحبان, 101 اٹھ دی قطار ہے. ایک قافلے آلا ٹرد ہویا جدو سوالی دے قریب آیا نا, اس سوالی دے قریب آیا تے قافلے دے سردار دی دید پئی بندہ ہے تے جنگل اچ پیان دے تے جتی سر تے رکھی ودا ہے, زندگی درا تے جتی سر تے رکھی ودا ہے. نوکر دا موڈا ہلا کے پیا دے, اے پاگل تا نہیں, زندگی درا. ایک دفعہ صلوات پڑھ دیو سارے سے, اجازت دے, ایک دفعہ پھر صلوات سارے سے. میرے پیارے بھائی بڑے بھائی عزت دار تشریف لے آئے تو مزید ایک سطر آگ کے مصائب دے سطر آگ کرنا چاہندا. توجہ ہے نا صاحبان, بات ذہن وچ ہے. گھوڑے تے سوار نوکر دے پاس ویکھ کے پیادے ویکھ نا اے بندہ پاگل تا نہیں, جدو آکھیا نے پاگل تا نہیں, پاگل دی آواز سوالی دے کناں تے آئی, جلدی دے نال بھج پیا اس قافلے دے سردار دے گھوڑے دی واگ وچ ہاتھ پا کے پیا تے ود دس کے آکھے, اس آکھیا تین پاگل نہ آکھا تے کے آکھا, بندے جتی پیراں وچ پیندے تو سر تے رکھی ودا ہے, میں ویکھنا چاہندا بندہ حاضر کیڑے ہو غیر حاضر ہے. جدو اس آکھیا نا بندے جتی پیراں وچ پیندے تو سر تے رکھی ودا ہے, تین پاگل نہ آکھا تے کے آکھا, اس دے گھوڑے دی واگ چھوڑ کے اس دے پاس ویکھ کے پیا تے دعا مانگ شالا ہے جتی میرے سر تے رہ جا, زندگی دراز ہوئے. جس کا عقیدہ ہوئے بندہ ہاتھ چھاوے دوسرا نام بھی چھاوے جو کوئی فرق نہیں, دعا مانگ انشاءاللہ جتی میرے سار ترہ جاوے. اس کیا اتنی عزت دالی جتی, اتنی عظمت دالی نہ لین جس واسطے تو دعا پیا مانگ دے, جو دعا مانگے انشاءاللہ میرے سار ترہ جاوے تعرف کروا سکتا ہے اے نالین کہیں دی ہے. ہن اس لفظ تے میں داد بھائی رضوان تو لبنی تعارف کروا سکتا ہے, اے نالائن کہندی ہے سوالی دے عقیدے نو سلام, سوالی دی معرفت نو سلام. امام رضا علیہ السلام دے پیراں چ لتی ہوئی نالائن آئی, امام رضا علیہ السلام دی نالائن دے تعارف تو پہلے سوالی نے انہاں ماں دی تلاوت کیتی آئی, زندگی دراز ہوئے شالا کسے دے محتاج ہو, انہاں ماں دی تلاوت کر کے اس دے پاس ویکھ کے پیا دے, او کوئی عام نالائن نہیں, عام جتی نہیں, اے امام رضا علیہ السلام دے پیراں چ لتی ہوئی نالائن ہے. جدو تاجر نو پتہ لگا جو اے نالائن امام رضا علیہ السلام دی ہے تے سوالی دے پاس ویکھ کے پیا دے, اگر اے نالائن امام رضا علیہ السلام دی ہے تے وقت سودا کر دے, زندگی دراز ہوئے شالا کسے دے محتاج نہ ہو, وقت سودا کر دے, جی میں بسم اللہ کر وقت سودا کر دے. سوالی آ کیا کرنا تا ہے مگر کوئی معقول جگہ حق ملے جیڑا مناسب قیمت دے وے تے نالائن لے جاوے. اس آکھیا اس نالائن دی قیمت تا میں نہیں جاندا, اے 101 اٹھ امبر تے کستوری دا لدیا ہویا, اے 101 اٹھ امبر تے کستوری دا لدیا ہویا, اے بھی لے جا,
ایک گھوڑے بھی لے جا، نوکر غلام ہر شے جیب وچ ہاتھ پایاس، جو کچھ ہاتھ چاہ کے ہاتھ رکھ کے بدے بھی لے جا، یہ سارا کچھ لے جا تے نہ لین دین دے۔ جدو آکیا نہ لین دین دے، اس لے سوالی ایک لمحے واسطے خاموش ہویا۔ تاجر سمجھیا جو اس نے قیمت نو تھوڑا سمجھے، تاجر مٹی تے بہ گیا، ہاتھ جوڑ کے اس دے پاس ویکھ کے پیا دے، اے تے مولا دی نالائن ہے نا، اے سارا کچھ 101 کٹھمبر تے قصوری دا لدیا ہویا، اے گھوڑے اے نوکر ہر شے پیا دیندا، مگر جاندا اے تے مولا دی نالائن ہے نا، اے سارا کچھ مولا دی نالائن دے نال لگی ہوئی مٹی دے ایک ذرے دے برابر بھی نہیں۔ زندگی درا ہو انشاءاللہ کس دے موقع نہ ہو۔ اس آخیا سودا کرتا ہے، اس آخیا جی مین سودا منظور۔ جدو آخیا سودا منظور ہے، سوالی نے سار تو نالائن لہا کے تاجر دے ہاتھ رکھی، تاجر نے اٹھان دی مہار سوالی دے ہاتھ دیتی، سوالی نالائن لہا کے تاجر دے ہاتھ، تاجر اٹھان دی مہار سوالی دے ہاتھ، چند قدم چاہے تاجر نے او نالائن چاہ کے اپنے سر تے رکھی۔ زندگی دراز ہوئے۔ ہوں میں بڑا باریک جہا لفظ آکھنا چاہتا، جدو تاجر نے وہ نالائن چاہ کے سر تے رکھی نا، تے چند قدم چاہے سوالی دی دید پئی، اٹھان دی مہار چھوڑ دیتی، جلدی دے نال بھج دو اس دے قریب آیا، اس دے پاس ویکھ کے پیا دے، ہن میں دس میں تین پاگل نہ کھاؤں۔ زندگی دراز ہوئے۔ اللہ جانے تھک گئے ہو جی۔ بسم اللہ جی، بسم اللہ جی، بسم اللہ جی، بسم اللہ بے شک، واہ واہ جی، مالک زندگی تاجر نے جتی سر تے رکھی، سوالی اٹھان دی مہار لے کے وطن دے پاسے ٹر گیا، تاجر نالائن لے کے امام دے دربار چ آ گیا۔ بالکل منو ہن جڑا بندہ مجلس وچ حاضر ہوئے، بندہ سر چاہوے منو ہن اتے آ کھلوتا جتھے سوالی نے کھلو کے صدا بلند کیتی آئی۔ امام رضا علیہ السلام ممبر تے تشریف فرما، ابو سلط دا موڈا ہلا کے پیا دن، ویکھنا مال تو ہوا ہے مگر خریدار بدل گیا۔ مولا ممبر تے بہ کے پوچھیا کتھوں لئی اینا لائن، اس کے مولا خرید کیتی، کتھو خرید کیتی، کروڑا سلام مرو فکر کی دے عقیدے تے، جدو آکے نا کتھو خرید کیتی، ادب دا سر جھکا کے پیا دے، مولا ایک سستا جیا بازار مل گئی ہے جس نو قیمت یاد ہوئے، ایک سستا جیا بازار مل گئی ہے۔ فرمایا او سوالی نو کہ دتی معروف سر جھکا کے پیا دے، مولا 101 کو ٹمبر تے کستوری دا لدی ہویا، گھوڑے نوکر غلام جو کچھ کول ہا سارا کچھ دے کے تواڈی نالے لے آیا، سارا کچھ دے کے تواڈی نالے لے آیا۔ امام رضا علیہ السلام اس دے پاس ڈٹھا تے دیکھ کے فرمایا، معروف اس سوالی نو اس فقیر نو جنگل وچ اکلا سمجھ کے لٹ کے لے آئے۔ زندگی دراز ہو گئی۔ انشاءاللہ 21 سفر اتائی اتاؤں میں امام رضا علیہ السلام دے فضیلت دی ابتدا کرے سا، تو بھائی تشریف لے آئیں، واجب الاحترام ہیں، زیادہ دیر انہاں بٹھاونا نہیں چاہندا، جنہاں دی اتنی عزت ہے انہاں دی دھیاں نو بڑے مارے علی دی دھیاں، تے اے دن نہیں رومن دے دن نے، اے کل تساں 13 سفر گزاری ہے، اس دا جنازہ چھایا نے جس نو شام دی گرمی کھا گئی، اور میں فقط ایک سطر مصائب دی پڑھنا چاہتا اور دسنا چاہتا جو علی دی دھی نے شام فتح کیویں کیتی، بڑی اوکھی شام فتح کیتی علی دی دھی، ایو جے رنگ وچ فتح کیتی جڑا وطن تے ولی ہے نا،
ते सका भिरा हनफी सजाद तो पुछदा रे मेन दस ना इन जो ज़ैनब केड़ी भला उन्हें अली दिया धीया थोड़े तराजियों में। और अगर मुसाहिब का अंदाजा लामना हो भी हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला के मैदान अल्लाह का दीन बड़ा औखा बचाए औखा बचाए अकबर जिया पुत्र दिता है बोल के जवाब दियो औखा बचाए अकबर जिया पुत्र दिता कासम दे सेरे दिते अब्बास दे बाजू दिते आलिया दी चादर दिती बड़ा औखा बचाया मगर फकत छिया घंटिया च बचाया ज़ेहन च ख्याल त कर हुसैन बचावण केडा औखा अली दी धी नू शाम होने दो साल लगया भला उन्हें अली दी धीया थोड़े तराजी हो गए जेड़ा कम नबी नहीं कर सके जेड़ा कम अली नहीं कर सके वह कम अली दी धी कीता और सौखा नहीं कीता जदों वतन ते वली ना मेरी सैन बस तुहाडे जित्थे मिजाज रल गया मैं उत्थे ही वैन शुरू कर ले सा जेड़ा वतन ते वली है ना ते कनीज ने कदमां ते हथ रखे इन वैणा ते किसी की हंझ ना भी आवे तो हाई की कोशिश करे ताकि परदे चाई हुई धी अली दी तुहाडे हक च दुआ करके बने जेड़ा वतन ते वली है ना ते कनीज ने कदमां ते हथ रखे सैन सब तू औखा वेला तुहाडे ते केड़ा आए अली दी धी वैण करके पे आदि त्रै मकाम आए जिथे मैं ज़ैनब ने मौत मंगी त्रै मकाम जिथे मैं ज़ैनब ने मौत मंगी कनीज कदमा ते हाथ रख के पे आदि सैन दस सकते हो केड़े मकाम आए जिथे तुसा मौत मंगी बीबी आदि पहला मौका हुसैन दे लहण दे बाद जड़ा जजर मेरी चादर उठी उसले मैं के जालिमा कतल कर डे मेरी चादर न लुट मेरी माँ ज़हरा है भला उन्हें अली दी धीया थोड़े तराजी हो मैं माँ हुसैन दी तुहानू किसे दा मौताज न बने सैन दूसरा मौका तुसा कड़ा मौत मंगी बीबी लोगों के फरमाया दूसरा मौका मैं उसले मौत मंगी जड़ा नौ पांच लख बदमाश थे मजमे च यजीद कमीना शराब पी के तख्त बैठे ना तो मेरी पहली पेशी आई तो इस तख्त बह के पूछिए वो किन गई है जिंदी माँ जितनी गैरत हो हाय तो उतनी निकलती हाय कर नाल सदारो बंदा थकदा तो कोई नहीं अली दियां धीयां दा बड़ा वड्डा नुकसान होए कदमा ते हाथ रख के पिया दी ऐ सैन तीसरी दफा तुसा मौत कड़ा मंगी बीबी रो के फरमाया तीसरी दफा मैं मौत उसले मंगी है जड़ा सजा दा खै जालिमा दे कैदा छुड़े ना वतन ते भल बै कनीज कदमा ते हाथ रख के पिया दी ऐ सैन कहंदियां कैदा छुटन लोग खुश होंदन तुसा मौत क्यों मंगी अली दी धी वैण करके पिया दी खुश ओ होंदा है जिंदा कोई बच गया हो मेरे भिरा करबला मारे गए अली दियां धीयां तुहाडे तराज बड़ी औखी शाम फतह कीती ए जिहड़ी कल तुसा तेरा सफर गुजारी है ना इसे तेरा सफर वाले दे अली दी धी दी फतह दा पहला ऐलान होए इसे तेरा सफर वाले दे कोई सवाल कर सकदा है जे तेरा सफर नु केड़ा ऐलान होए अली दी धी दी फतह दा जड़ा हुसैन दी चौं सालां दी धी मर गई है ना ते बाकर जिंदान दी छत आके ऐलान कीता है लोगो मेरी फूफी मर गई है भला उन्हें जिन्हां दी हाय निकली अली दी अधियां थोड़े तरह हाय तो कर सकते हो यार मां हुसैन दे दौर किस दा मौताज ना बनाए उसले शाम में औरतां एक बहन आखे कितने गरीब हैं अगे पुत्र मरींदे रे अज धीयां मरन लगे ये पहली गल अली दी धी दी हमदर्दी च शाम च पहली गल हुई है इसे दे बाद वत औरतां इकट्ठियां होईयां शाम दियां औरतां इकट्ठियां हो के एक बहन आख अने आओ जिंदान च देख आवे जिंद नौ मारे गए जींदी किवें वधी है जिन पत्थर मारन ओ जिंदान च किवें पे जींदी है असदार औरतां आवेणा सारा सारा दे अली दियां धीयां नूं परछावेणा जदा दे लतेले घर वंजना ते दीवारां ते मत्थे रख के इंज दीवारां नाल मत्थे ला के रोंदियां इन्हां दे शोहर घर वलणा ते पुछणा क्यों रुनिया हो दीवारां ते मत्थे मार के आखेणा जालिमा तुसा ता आखे असा बागी मारे ओ जिंदान चादी मैं सजदे च मरा के भिरा शाम आई अली दी धीया थोड़े तराजी हो मैं माँ हुसैन दी तुहानू किसे दा मौताज ना बनाए पुछदे आए गईयां जो हो क्यों गईयां हो रो क्या किड़ा सी इसे वजह तो गईयां जिंद नौ भिरा मारे गए ना ते बाजार च गुजरी है ते असा पत्थर मारे इतनी करीमा माँ दी धी उस बाद दुआ नहीं की थी
असा इसे वजह तो गई है जो देख आवे किवें पे निभदी है इना दे शोहर सवाल करके आदन दसो किवें जिंदान च पे गुजर दिस हुसैन दजा के ना तेरा मेहमान हाथ बदी खड़ो ता पूरी मुसाइब दी मजलस ते हाय करे ना करे तेरी मर्जी दी गल ले ए सतर ते कम अज कम इतनी हाय करे जो पर्दे चाई हुई धी अली दी तेरी हाय दी गवाह बन के बंदे पूछ दे आए किवें पे निभदी है दीवारां ते मत्थे मार के रो के आखणा देख आई है हुण बचदी नहीं जिस मिन्नत ते हाय कीती है वा हुसैन दी उस राजी होवे अली दी अदिया पर किस दा मोहताज न बणाए हुण देख आई है बचदी नहीं देख के आखणा किवें आख सकदी हूं हुण नहीं बचदी रो के आखणा असा जिंदान दे दरवाजे ते वंज खड़ी है भावें असा पत्थर मारे आ ना भावें असा पत्थर मारे हन इंज असा जिंदान दे दरवाजे ते वन खड़ोती है दुवे हाथ कमर ते रखे ते सानू आंदा डेग के रोक रोक या दिए नाराज ना होए उठी नहीं संगदी मैंने अकबर दी मौत खा गई भला अली दी अधी अंतरे दराती हो गए रांज ना होए मैंने अकबर दी मौत खा गई ये गल पूरी शाम में चल गई यजीद तक जद गल पहुंची है ना ते अपने वजरा उमरा छड़िया ते साड़ के पुछिया दसो के करा इना के कैदा रिहा कर दे तेरी शाम गर्व होवे से यो इज्जत वाली बीबी है जड़ी हिक वैन कर दी है ते शाम दी नगरी हल दी है तेरी हुकूमत बर्बाद हो सी जल्दी कर कैदा रिहा कर दे आध रात दवेला बीमार नु छड़िया दरबार आध रात वेले सिपाही आके जंजीर हलाए कैदी कैदी सर जाके डिठा रो के फरमाया उच्चा न बोल मेरे बाल सुते हुए कैदी उठी बीमार फरमाया किन ले वेंदा है आधे पेशी दवेला है बीमार चुप करके तड़प के उठे बाकर नुना रलाया चंद कदम अजा जिंदान दे दरवाजे तो दूर अन या माँ दी दीद पहिए माँ टुर दे पुत्र दी कंड इठे रो के फरमाया सजाद किन तैयार है जेड़े बंदे दे दिले सजाद दर्द होवे जे तू आ कहना सजाद किन तैयार है वैण करके पे दे अम्मा पेशी ते रो के पे दे सजाद एही कोई वक्त पेशियां दे होंदे वैण करके आंदे अम्मा बेवारसां दे वक्त नहीं होंदे मेरे वारस कर बला मारे गए अली दी अधियत और किस दा मोहताज न बनाए अम्मा बे वारसां दे वक्त नहीं होंदे अल्लाह दर्जात बुलंद करे बाबा साहब हुसैन शबे लाले ए उन्हां दे लफ्ज़न ओ पढ़दे होंदे हन जदों जिंदान दे दरवाजे आले पासे सजाद टुरे है ना ते पुत्र दे पास वेख के पिया दी सजाद कोशिश करे जल्दी वल्ला में सजाद जे ते तू न वलसे मैं इत्थे ही जिंदान दे दरवाजे ते खड़ी रासा सजाद वैन करके पिया दे अम्मा हो सकदा है दरबार च मैं ढिल लग जावे थक पौसे बीबी आदी न रुआ शाम मैं खड़न दे ढा सिखा छोड़ दे बीबी आदी ए दा जिंदान है मैं दरबार च नौ नौ घंटे खड़ी रही हां अली दी अधियां तुहाडे तराजी होवन बस मुकाम आजादारो हिक दा हिक वैन करा मेरे इमाम टुरदे होए दरबार च आए जिंदगी च पहली बार एक कमीना सजाद दे इस्तकबाल तख्त उठिया सजाद दी रत वध गई तख्त तू इशारा करके पिया दे जल्दी करो कुर्सी ले आओ हुसैन दा पुत्र आ गई है मेरे आलम अब्बास दी कसम है कुर्सी दा नाम है बाकर रवायत करे दिन शाम दे दरबार च मेरा बाबा औखा बह गई है बाकी रा दिल में मिट्टी ते बह गई हां बाबा ओ कुर्सी देता है तू रोंदा क्यों है उसले वेण कर गया दा बाकर कुर्सी देवणी आसे उसले देवे आ जड़ा मेरे नाल बेणी कहे दा जड़ा मेरे नाल खुफिया कहे दा जड़ा 4 साल दी भेण आदी है सजाद पुछ दे हुण मैं थक पई हां अली दी अधियां तुहाडे हर बंदा आए करे यार मां हुसैन दी तुहानू किसे दा मोहताज ना बनाए अली दी अधियां तुहाडे तराजी होणी इमाम फरमाया मकसद बयान कर क्यों बुलाए ए जालिम डेग के प्यादे सजाद कैदां छुड़े ना वतन ते वल वन रो के फरमाया मैं वतन ते वन के करे सा ए बेगैरत आदे तू वस पौसे सैयद आदे ओ किवें वस संगदा ए जेंदी मां दा भुरका शराबी लुट लुट जालिमा मैं वस नहीं सकदा सत संदूक दो मजीद गल्ला उन्दे बाद ही कवैन इन सत संदूक मेरे इमाम दे सामने रखे सत संदूक रखे
میرے امام دی رت ود گئی ہے. فرمایا ظالما اے کیا ہے؟ اے بے غیرت دیکھ کے پیا دے سجاد اے تیرے پیو دے خون دی قیمت ہے. جتنا رشتہ ہوئے ہائے اتنی نکل دیئے. علی دی ہدیہ تھوڑی ہائے قبول فرماؤ. کیا دے تیرے پیو دے خون دی قیمت ہے. غیرت دے سلطان دی رت ود گئی ہے. رو کے فرمایا ظالما کچھ ملکاں دے ہیرے جواہرات دے کیا دے تیرے پیو دے خون دی قیمت ہے. ارض و سما دی دولت اکٹھی کر تو میرے پیو دے خون دی گل کردا ہے. میری بھیڑ دے ایک جھڑک دا مل نہیں. جڑی روح کیا دیوے سجاد نہ میں سجے سب سکدی ہاں نہ میں کھبے سم سکدی ہاں. علی دی دھیاں تھوڑے ترازی ہو میرے ماں حسین دی تن کسے دا محتاج نہ بنائے. لوہار بلوایا اس دربار وچ لوہار دربار وچ بلا کے لوہار دے پاس دے کے پہتے جلدی کر اس قیدی دے زنجیر لہا. لوہار آدھے میں بڑے بڑے قیدیاں دے زیور لہائے بڑے بڑے قیدیاں دے میں زنجیر لہائے. اس قیدی دے میں زنجیر نہ لہاما ہا میں مر گیا ہوا. آدھے میں ہتھاں دیاں کڑیاں لہائیاں سجاد چھپ رہے ہیں. آدھے پیراں دیاں بیڑیاں اگر کوئی سید بیٹھے معافی مانگ کے لفظ آکھنا چاہندا. آدھے پیراں دیاں بیڑیاں لہائیاں سجاد چھپ رہے ہیں. آدھے نہ لہایا ہوا میں گردن والا توک. آدھا جڑا گردن دا توک لہایا میں ڈٹھا ہے فقط زخم نہیں گردن دیاں ہڈیاں نظر آئی. بھلا انہیں جس نے دل سجاد درد ہوئے بندہ ہائے کرے دوسرا نہ بھی کرے تو کوئی فرق نہیں. علی دیاں دھیاں تواڈے ترازی آدھے میں گردن دیاں ہڈیاں نظر آئیاں. گردن دا گوشت تو کھا گیا زیور لے گئے ظالم ڈے کیا دے سجاد وطن تے ولون. اللہ بھاویں تو بس پاؤس سید آدھے پیو دے خون دا وارث میں نہیں. تھوڑا بریک کر کے مائک دا آواز زیادہ کر دیو. ماں حسین دی تواڈی ڈیوٹی قبول فرماوے. فرمایا پیو دے خون دا وارث میں نہیں میری ماں ہے. اگر ماں کھے تو میں وطن بل ویسا. یہ دیکھ کے دے ون ماں کو اجازت لے آ مدت بعد. ہوں جڑے بندے مصائب دی صدر سمجھنا جان دے ہو مدت بعد دوے پیو پتر شام دیاں گلیاں سوکھے ٹرے اپنی مرضی نال ٹرے. دوے پیو پتر سوکھے ٹرے زندان دے دروازے تے آئے. مائک دا آواز تھوڑا بھائی بڑھا دے. علی دی دھی تیری ڈیوٹی قبول فرماوے. دوے پیو پتر زندان دے دروازے تے آ کھڑے جیویں ماں بیٹھی ہے نا تڑپ کے اٹھے. میری سین خوش ہوئی ہے. جڑا میری سین خوش ہوئی ہے نا تے سجاد وین کر کے پتا ہے اما خوش ہوئی ہے تیرا کوئی اکبر والا ہے. بی بی آدھی سجاد اس وجہ تو خوش نہیں ہوئی. خوش ہی وجہ تو ہوئی ہے مدت بعد لٹھا ہے تو وکھرا کھڑا ہے باقر وکھرا کھڑا ہے. آج باقر تیری منت نہیں کریں گا بابا گرد جکا میرے گلے علی رسی مٹھی گئی ہے. علی دی ادھیاں تیرے درازی ہو میں ماں حسین دی توان کس دا محتاج نہ بڑھائے. بس وین کرا میرے حصے دی سونی مکان ہو گئی. ہک دا ہک وین کرا زدار دو چار مطالبے بی بی دے رسمین جڑی بی بی سجاد نو لکھوائے نزدار. بی بی فرمایا سجاد زیور لے گئے. ہاں اما جنہ دیاں بہنیں نہیں چھوٹیاں دھیاں انہ واسطے لفظ آکر چاہتا. ہاں اما زیور لے گئے. بی بی پتر دے پاس ویکھ کے پیادی سجاد ماں ہو کے میں تیری منت کرے نہیں ہاں. جڑا وطن تے ونجے نا تے سگران ضرور ہاں اللہ ہوئے. کتنی دیر ہو گئی سکھ دی ودیے میرا اکبر میرے ملن آسی. علی دی دھیاں تواڈے ترازی ہوویں سجاد دے اما میں کلے دیاں قیداں نہیں چھٹیاں. ظالم آدھے سارے آن دیاں قیداں چھڑے نا وطن تے ول ونج. بی بی فرمایا سجاد انج نہیں میں بڑا اوکھا حسین بچائے. میں ہر چوک ہر بازار تے پتھر جھل کے حسین بچائے. سجاد انج نہیں اما کی میں بی بی ادی میرے مطالبے پہلا مطالبہ علی دی دھی او دی لکھوائے تواڈی بے بس ہائے نکلوے جڑا کہنا میرے مطالبے. اما کیڑے مطالبے؟ بی بی ادی لکھ دے وے میرا بھرا نمازی آئے. علی دی دھیاں تواڈے ترازی ہوئے اما اگلا کیڑا مطالبہ؟ بی بی ادی اونگا آکھ لکھ دے وے عورت بھاوے جیڑی مجرم ہوئے کڑھائی زیور نہ پیسی. دیئے کیڑا جرم آنو بھرائی میرے مارے گیا ہے. میں بزار اچ بہ کے ٹر دیا میں نبی دیا
अली दिया धियां तुहाडे दराजे होवण जिहड़ा रोवण आए गल तां उस बंदे नाल अम्मा अगला मुतालबा बीबिया दी सजा जालिम नूं आत्र मामल होवण बशीर मुहाली हो जिहड़ा बशीर दा नाम है सैयदा दे अम्मा मेरी जिंदगी विच मुहाली क्यों मंगदियां दी शरीफा नूं एहसान नहीं भुगदे जिहड़ा मरा रहिया 5 लख नचदा मेरे बिरा दा मामा देवे अबा देवे कबा देवे मेरे बिरा दा कमीज देवे मेरे बिरा दी नलैन देवे मैं बंदा वेखना चाहदा जिहड़ा दे हुसैन दा हवादारा मेरी आए नी निकलदी मिंबर दी कसम है अगला कोई ओ जिहा मुतालबा ई शाम दी नगरी हर गई वेण कर गया दी सजाद सालिम नूं आके मेरे बिरा दी मुंदरी देवे पुछी आवे नाल अकालिया जेड़ी अभेड़ी गुलेंदिया शाम वैयन आखरी दो वेण अलदारो अली दिया धियां तुहाडे तराजी होवण अम्मा अगला केड़ा मुतालबा पुत्र दे पास वेख के पिया दी सजा दिया दे जड़ा पहली दफा शाम आई है मर्द बाजार जाएं मजदूरा मकाना दिया छत्ता ते आए भी बिरो गया दी जड़ा वतन ते वंजा उन्हें रशो वे सियादा दे अम्मा क्यों आ दी बैठ कर गया दी जड़ा वतन ते वे सामे बाजार चासा सर तू चादर लहा के कैसा जाए पत्थर मारने होवेण मैं ਤੇਰੇ
मोमिनी एक ऐलान समाज फरमा लो कि चक नंबर 204 जूते पहली दफा साडा भाई मजलिस करा रहा है ते जितने मातमी आजादार हो तो अपील है कि पूरा पिंड सुनिया दे बल्कि शिया मुखाले पिंड कोशिश करें जे 25 रबी अव्वल नू सुबह तो लैके शाम तक भाई दे जेरे इंतजाम मजलिस अज़ा हो रही है ते सारे मातमिया नू मेरी तरफों अपील है आखो तो मिन्नत ही कर देना क्योंकि हुसैन की मजलिस है तो दुश्मन बिच करा रहा है मेरा भाई तो सारे कोशिश करके शामिल हो गए जिंदे जाकर खिताब कर सनगे सैयद मजहर अब्बास बुखारी साहब जनाब सैयद रियाज हसन शाह रत्तोवाल मोहम्मद अब्बास कुमी शम्मस अब्बास लोहार और इन्होंने इलावा मुल्क के जाकर खिताब कर सनगे कल भी मजलिस अज़ा हो सकेगी पठाना दे 15 सफर मुजफ्फर जिंदे कामरान बी ए साहब और मुल्क के जाकर खिताब कर सनगे तो हूँ थोड़े सामने बहरुल मसाइब शहन शाह जिक्रे मसाइब इज़्ज़त माप वाजिब उल कादर वाजिब उल ताज़ीम जनाब रिजवान अब्बास क़यामत साहब उन्हां दी आमद बानियान दी तौफीकात रिज़्क़ वास्ते अपनी अपनी दुआवां दी कबूलियत वास्ते बावाज़े बोला।